बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। ये लोग मुल्क के साथ क्या खिलवाड़ करने जा रहे हैं मैं आपको बताता हूँ। लेकिन चेयरमैन नादरा ने जो इस्तीफ़ा दिया है या उनसे ज़बरदस्ती धमका के इस्तीफ़ा लिया गया है, उसके पीछे जो कहानियाँ सामने आ रही हैं, जो मेरी अंडरस्टैंडिंग है इस सूरत हाल की कि जहां इनका मकसद लोगों का डाटा मैनिपुलेट करना है इलेक्शन में धांधली के लिए, वहां बड़े स्पेसिफिक तरीके से मैनिपुलेशन की जाएगी। ओवरसीज़ पाकिस्तानियों से इन्हें ख़तरा ये है कि अगर 1,10,00,000 ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं तो उनमें से कम 90 लाख इमरान खान को सपोर्ट करते हैं। वो 90 लाख ओवरसीज़ पाकिस्तानी अगर पाकिस्तान में सिर्फ एक बंदे को भी कह दें कि आपने वोट देना है, आपको पता है ओवरसीज़ पाकिस्तानियों की सुनी जाती है, ख़ास तौर पर अरब ममालिक में जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी बैठे हैं रोज़गार के लिए, उनकी तो पूरी फैमिलीज़ पीछे यहाँ पे हैं। एक घर में 2-2, 3-3 वोट हैं, 4-4 वोट हैं। अगर वो 50 लाख हैं और हर घर में अगर 2 वोट एवरेज कर लें तो 1 करोड़ वोट तो इस तरह पड़ सकता है। इनको ख़तरा यह है कि ओवरसीज़ पाकिस्तानियों का वोट तो हमने ख़त्म कर दिया कि वो अब बाहर से नहीं डाल सकते। ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को पाकिस्तान आने से डराने के पीछे भी यही लॉजिक है कि वो वोट देने के लिए रिस्क ना लें और पाकिस्तान ना आएँ। वरना आपको पता है कि जब भी इलेक्शंस होंगे हज़ारों लाखों लोगों ने एक दिन का भी अगर टिकट करवा के आना पड़ा तो वो टिकट वोट डालने के लिए लेकर आएंगे। उनको डराने के लिए इन्होंने एयरपोर्ट पर FIR के काउंटर बना दिए हैं। ओवरसीज़ पाकिस्तानी जो आएंगे इमरान खान के सपोर्टर, उनको हिरासा करने के लिए ये सब खबरें उड़ाई जा रही हैं, डराया जा रहा है। ये सब इसका हिस्सा है। नाज़रीन इकराम, अब नेक्स्ट स्टेप ये है कि ओवरसीज़ पाकिस्तानियों का सारा नादरा डाटा इकट्ठा किया जाएगा और उनकी पाकिस्तान में मौजूद फैमिलीज़ के वोट रद्दोबदल करके इधर उधर किए जाएं ताकि वो वोट ही ना डाल सकें। गड़बड़ की जाएगी, वो अपने हलकों से निकाले जाएंगे। इस बार ये डाटा की बुनियाद पर काम कर रहे हैं, मुझे ऐसे लगता है। मेरी जो अंडरस्टैंडिंग है, क्योंकि जिस तरह का लेटर इन्होंने लिखा है रिजिग्नेशन का, वो कहते हैं कि मुझसे जिन समझौतों की तवक्को की जा रही है मेरे अक़दार से ज़्यादा अहम नहीं है। अब ये तारिक मलिक जो चेयरमैन नादरा हैं, इनका नाम भी ECL में डालने की इत्तलाआत आ रही हैं। वो कहते हैं कि यहाँ जो सियासी तौर पर किया जा रहा है कि हमारा और उनका, मैं इस तरह का काम नहीं कर सकता। तो यही समझ आता है कि वोटर लिस्टों का मामला हो, अवाम के डाटा का मामला हो, बहुत कुछ गड़बड़ करने का प्लान है और बड़े पैमाने पर है। इसकी वजह यह है कि ये गद्दार बनाने वाली फैक्ट्री इस बार गद्दार नहीं बना पा रही। अवाम ने मानने से इनकार कर दिया है। आप पाकिस्तान के सबसे बड़े स्टार, पाकिस्तान का पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा नाम रोशन करने वाले इंसान, पाकिस्तान की नेक नामी का बायस बनने वाले इंसान, पाकिस्तान का सबसे क्लीन जो हिस्ट्री में वज़ीर आज़म रहा है, हालत यह है कि आपसे एक केस नहीं बन रहा अदालत में चलाने के लिए और उसको आप गद्दार साबित करने की कोशिश कर रहे हैं। आप जब उसको गद्दार साबित करने की कोशिश करेंगे, जिस बंदे का ये ट्रैक रिकॉर्ड हो, जिसके दुश्मन भी मानते हो कि वो करप्ट नहीं है, तो कोई भी नहीं मानेगा आपकी बात। आप गलत पटड़ी पर चढ़ गए हैं। तो नाज़रीन इकराम, ये जितनी मर्जी मैनिपुलेशन कर लें, आप लोगों ने तैयार रहना है। जब भी इलेक्शंस हों, अभी होते हैं अक्टूबर में हों या फिर अगले साल होते हैं, जब भी हों, आपने इसको जिहाद समझना है। आपका वोट इन्होंने एक हलके से दूसरे में फेंकना है या एक शहर से दूसरे में उठा के फेंकेंगे। इस तरह ट्रैवल करें, आप अपना वोट SMS से चेक करें, मेक श्योर करें वो एक दिन ही होगा जब आप अपनी आज़ादी ले सकते हैं। उससे पहले ये जंग मेरे नज़दीक बढ़नी जा रही है। पाकिस्तान में इस वक्त जमहूरियत बहाल करने के लिए एक बड़ी जंग लड़नी पड़ेगी। इस वक्त पाकिस्तान में जमहूरियत रोल बैक हो चुकी है। मीडिया पर बैठे लोग जो ताकतवरों के लिए काम कर रहे हैं, वो भी अपनी प्राइवेट महफिलों में कह रहे हैं कि मुल्क में समझ लें कि जमहूरियत रोल बैक कर दी गई है और ये जो हाई बर्ड वो भी ख़त्म हो गया है। अब वही रूल कर रहे हैं, बस सामने चमचे बैठे हैं। ना इनका हुक्म चलता है, ना इनका फैसला माना जाता है। फैसले पीछे बैठ के फ़र्द वाहिद कर रहा है और पाकिस्तान इसी तरह से चलेगा और ये अगले 10 से 15 साल का प्लान है। अब इसमें कठपुतलियाँ इन्हें चाहिए
اور اس کے لیے عمران خان کی پاپولیرٹی، عمران خان کو ختم کرنا ضروری ہے، ورنہ جو ان کا پلان ہے کہ کچھ ٹائم گزار کے اس کو کرش کر کے ہم ایک چربا حکومت بنا کے اپنی حکومت جاری رکھیں گے، اور وہ اتنی کمزور حکومت ہوگی کہ 1 یا 2 ووٹ پر کھڑی ہوگی یا ایک پورے اتحاد پر کھڑی ہوگی۔ ایکسٹینشن کا جب وقت آئے گا تو ایک دم اتحادی ناراض ہونا شروع ہو جائیں گے اور پھر اچانک ایکسٹینشن دے دی جائے گی۔ تو پاکستان میں جمہوریت کا تو بوریا بستر گول ہے۔ عوام کو ایک طویل جدوجہد کرنا پڑے گی جمہوریت کی بحالی کے لیے، کیونکہ لوگوں کو اس نام سے ہی نفرت دلائی گئی ہے اور یہ انہی کی طرف سے کیا گیا ہے۔ جہاں حقیقی جمہوریت ہو وہاں پہ خوشحالی لازمی آتی ہے، عوام کا کولیکٹیو فیصلہ جہاں مانا جاتا ہے وہاں پر لازمی خوشحالی آتی ہے، جبکہ ہمیں کہا جاتا ہے کہ جمہوریت اچھی نہیں ہے، یہاں کی جمہوریت سے تو ڈکٹیٹرشپ بہتر ہے۔ یہ غلط چورن ہمیں بیچا گیا جسے ہم نے خریدنا نہیں ہے۔ 75 سالوں سے جنہوں نے یہ ملک چلایا ہے، اگر انہیں چلانا آتا ہوتا تو آج ملک ٹھیک ہو چکا ہوتا، معیشت ٹھیک ہوتی، پاکستان کے پاس دولت ہوتی، زر مبادلہ کے ذخائر ہوتے، قرض اس طرح نہ ہوتا۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ انکیپیبل ہیں، انکمپیٹنٹ ہیں ملک چلانے کے لیے۔ تو میرا ان کو یہ مشورہ ہے کہ 75 سال کافی ہوتے ہیں، اگر آپ نے کچھ کرنا ہوتا تو آپ کر لیتے۔ اب ایک دفعہ شفاف الیکشن ہونے دیں، ملک سیاستدانوں کو بھی چلا لینے دیں۔ یقین کریں کہ جتنا برا ملک اس وقت اب ہے اس سے برا نہیں ہوگا۔ کیا آپ کو اب گردشی قرضے کے بارے میں سننے کو ملتا ہے؟ عمران خان کے دور میں تو ہر تیسرے دن میں بھی بات کیا کرتا تھا۔ انہوں نے اس طرح سے اصل ایشو سے ہمیں ہٹا دیا ہے۔ پاکستان کا صرف گردشی قرضہ ہی اکیلا پاکستان کو تباہ کرنے کے لیے کافی ہے، اتنا یہ بڑھ چکا ہے۔ عمران خان کے دور میں یہ 2200 ارب تھا، اب یہ تقریباً 3100 سے 3500 ارب سے اوپر چلا گیا ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ صرف ہمارا انرجی سیکٹر کا گردشی قرضہ ہی ہمیں لے ڈوبے گا۔ ہمارا ڈالر میں جو قرضہ ہے 125 ارب ڈالر، اور ہمارے ٹوٹل سٹیٹ بینک میں پیسے 3.9 ارب پڑے ہیں، وہ بھی ہمیں دوست ممالک نے رکھنے کے لیے دیے ہیں۔ ہمارے پاس اپنا تو کچھ نہیں ہے، ابھی ہم مزید دوست ممالک سے قرضہ مانگ رہے ہیں۔ IMF ہمیں اس صورتحال میں پروگرام دینے کو تیار نہیں ہے۔ پاکستان کو جس طرح کے ریفارمز چاہیے، انتہائی روتھ لیس قسم کے، اس میں عوام شدید ترین تکلیف سے گزرے گی، اور یہ ریفارمز بغیر ایک پاپولر حکومت کے نہیں ہو سکتے۔ تو میرا سوال ہے، آپ بھی کامنٹس میں جواب دیجئے گا کہ آخر یہ کیا چاہتے ہیں چربا بنا کے؟ اور عمران خان نے مستقبل کا جو نقشہ کھینچا ہے کہ یہ پھر سے کھچڑی پکانا چاہتے ہیں کہ یہی جماعتیں، یہی چونچو کا مربع دوبارہ آئے، اور کہا جا رہا ہے کہ شوکت ترین کے کزن کو بھی تیار کیا جا رہا ہے تو وہ بھی اس کھچڑی میں شامل ہو جائے گا۔ اب اس سے گورننس کیسے ٹھیک ہوگی؟ آپ ملک میں اپوزیشن ہی ختم کر دیں اور ساری جماعتوں کو حکومت دے دیں، تو آپ مجھے بتائیں کہ کوئی کیوں ڈیلیور کرے گا؟ اگر مجھے یہ پتا ہو کہ الیکشن کوئی بھی جیتے، میں نے پھر بھی حکومت میں حصے دار بننا ہے، میں کیوں کارکردگی دکھاؤں گا؟ آپ مجھے بتائیں، میں کیوں کرپشن نہ کروں جب مجھے پتا ہے کہ جس نے بھی جیتنا ہے میں نے حکومت میں ہونا ہے؟ اگر ان کا پلان یہ ہے کہ وزیر اعظم بنانا ہے بلاول کو، وزارت اعلیٰ پنجاب دینی ہے نون لیگ کو، صدر بنانا ہے فضل الرحمان کو، تو آپ مجھے بتائیں کہ اپوزیشن کہاں ہوگی؟ تحریک انصاف کو تو یہ ختم کر رہے ہیں، یا تو صورتحال یہ ہوتی کہ ان کو بھروسہ ہوتا ہے کہ عمران خان کو یہ ختم کر دیں، نواز شریف کو لے آئیں، اور وہ کہتا کہ میں ساری دولت پاکستان میں لے آؤں گا، زرداری کہتا کہ میں اپنی ساری دولت پاکستان لے آؤں گا، ان کے جتنے بھی 25-30 ارب بنتے ہیں اگر وہ لے آتے تو پاکستان کے آدھے مسائل حل ہو جاتے، پاکستان کے زر مبادلہ کے ذخائر بڑھ جاتے، ڈالر کی قیمت بھی سٹیبل ہو جاتی، اور پاکستان سال 2 سال میں نکل جاتا اور ریکوری بھی ہو جاتی۔ یا تو یہ اس طرح کا کچھ کر رہے ہوتے تو پھر بھی ہم کہتے کہ ان کو پاکستان کی بہبود کا خیال آ گیا ہے، اس لیے طاقتور ان کے پیچھے کھڑے ہیں۔ جو موجودہ صورتحال ہے اس میں طاقتوروں کا ان کے پیچھے کھڑے ہونے کا صرف ایک ہی جواز ہے کہ ان سب نے مل کر اپنا قبضہ جو ہے وہ ہر صورت برقرار رکھنا ہے، جو مرضی ہو جائے، اقتدار زیادہ ضروری ہے۔ یار جب ملک ہی راکھ کر دو گے تو کیا ایشز پر حکومت کرو گے؟ کل تحریک انصاف نے اپنے آن لائن سیمینار میں پورا پروگرام دیا، بڑی زبردست گفتگو کی عمران خان نے، خاص طور پر جو تقریر کی، زرداری، شہباز، نواز، فضل الرحمان میں کوئی ایک بھی اس طرح کی تقریر کر دے۔ پھر دوسری جانب چیف جسٹس بندیال کا بڑا کردار عام ہے، ابھی تک چیف جسٹس بندیال
जस्टिस मुनीर के नक्शे कदम पर हैं, दबाव अगर उन पर है तो हम जस्टिस मुनीर को क्यों गालियां देते हैं, क्या उन पर दबाव नहीं डाला गया होगा? तो अब इन मुश्किलात में स्टैंड लेना असल काम है। आप अगर स्टैंड लेते, सारी इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियाँ ख़त्म हो जाती। जब सुप्रीम कोर्ट फैसला करती कि ये गलत अरेस्ट कर रहे हैं और पूरे पाकिस्तान में इन गैर कानूनी गिरफ्तारियों को रोका जाए, सुप्रीम कोर्ट इनिशिएटिव लेती और जुडिशल कमीशन बना देती, तो आलमी सतह पर आवाज़ें उठ जाती कि सुप्रीम कोर्ट की बात नहीं मानी जाती और मुल्क में हालात कंट्रोल हो जाते और इतने लोग ना जो है वो गिरफ्तार होते। तो इस वक्त भी जस्टिस बंदयाल के पास जो है वो कुंजी है। सितंबर में इन्होंने रिटायर हो जाना है, जाते जाते ये कुछ अहम फैसले कर जाएं। अब इमरान खान को ये जेल में डालेंगे, प्लान यहाँ तक है कि इमरान खान को फांसी लगा दें। जून ख़त्म होने से पहले इमरान खान को हर सूरत गिरफ्तार करना है और पार्टी 3 लोग चलाएंगे, शाह महमूद कुरैशी, परवेज़ खटक और परवेज़ इलाही। ये बड़ों का प्लान है। अब देखना यह है कि इस पर ये अमल कर सकते हैं या नहीं।